मरवत साहब का नाम आपने सुना होगा, बड़ी खिदमत है पार्टी के ऊपर, भागदौड़ की है, इलेक्शन कैंपेन की है पार्टी के लिए। जब ये फैसला हुआ है, खान साहब ने जो पार्टी से बरतरफ किया है, निकाला है पार्टी से, तो नोटिफिकेशन बाकायदा आया है, तो ये जो फैसला है गलत हुआ है ठीक हुआ है? तो ये आ रही कि वो डिसिप्लिन का ख्याल नहीं रखते पार्टी के अंदर, तो इस वजह से पार्टी से निकाले खान साहब। क्या मरवत को पार्टी से निकाले ठीक है गलत किया? खुदे दी मर क्यों बात इमरान खान जिंदाबाद। जी देखिए, अगर जिस वक्त जो है वो पीटीआई के लिए जो दहशत और खौफ का जो माहौल था ना, कोई नहीं निकलता था, ना बच्चा निकलता ना बड़ा लीडर निकल सकता था। उस वक्त जो आदमी खड़ा था वो शेर अफजल मरवत। मेरा जो खुद राय है ना इसकी वो है कि मरवत में एक पार्टी से भी मेरा ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन मरवत जो है वो एक अच्छा इंसान है, उसकी बातें जो है वो बिल्कुल साफ बातें करता है, दलेर आदमी है। और बाकी तो पीटीआई को उनका अपना मसला है ना किस वजह से निकाल। लेकिन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बिलाल अहमद और आप देख रही हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम निकले अवाम से राय जानने के लिए। रिसेंटली इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से बरतरफ किया है, बल्कि निकाला है। तो हम जानने की कोशिश करेंगे, अवाम की तरफ हम निकलेंगे, अवाम क्या सोचती है इस बारे में कि शेर अफजल मरवत को जो पार्टी से निकाला है ठीक निकाला है या गलत निकाला है। तो अवाम से जानने की कोशिश करेंगे। तो चले अवाम की जाने, ये अवाम से राय जानने की कोशिश करते। यहाँ पे कुछ दोस्त हमारे साथ मौजूद है। पहले तो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, खैरियत से हैं? ठीक ठाक, शुक्र है, सब दुआ करें। शुक्र अल्लाह का करम। शुक्र है। कहाँ से ताल्लुक है आपका? मर्दान आपका मर्दान मर्दान से। अच्छा बताइए कि रिसेंटली खान साहब ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाला है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने निकाला है, खान साहब ने ये फैसला किया है, ये फैसला ठीक किया गलत किया है? यार गलत किए हैं। गलत किया है। हाँ, वजह वजह दादा छे शरबत में बात करेगा अच्छा रहेगा। पपूट बताओ कता। असल में वजह तो ये है ना कि शेर अफजल मरवत तो माशाल्लाह अच्छा बंदा है, पार्टी के लिए बहुत खिदमत की है उसने। और खान साहब ने पता नहीं खान साहब ने निकाला है, खान साहब ने नहीं निकाला। शेर अफजल मरवत साहब कह रहे हैं कि मेरे ऊपर लोगों ने कुछ कान भरे खान साहब के, किसने किए ये पता है आपको? ये पता तो मुझे तो पता नहीं है, मैं तो खान साहब के साथ मिला हुआ नहीं हूँ कि मुझे पता हो कि खान साहब ने निकाले कि खान साहब ने नहीं निकाला। लेकिन ये फैसला गलत हुआ है। आपके ख्याल में ये फैसला गलत हुआ है? ये अवाम की सोच है, ये बंदा कह रहा है कि फैसला। अब बताइएगा, ये जो फैसला हुआ खान साहब ने रिसेंटली निकाला है शेर अफजल मरवत को, फैसला कैसे है, ठीक हुआ गलत हुआ है? ये तो उसने पार्टी का वो सिस्टम मोड़ दिया है। मतलब ठीक हुआ है कि शेर अफजल मरवत को निकाले पार्टी से? हाँ नहीं वो गलत किया है। वो तो पार्टी का ऐसा बंदा था कि वो खान साहब बंदा रहे जेल में, तो पार्टी का बहुत सिस्टम उसके ऊपर चल रहा था। उसने बड़ी हिम्मत की है पीटीआई की, बहुत ज़्यादा हिम्मत की है उसने। जब इमरान खान साहब वो उधर जेल में थे तो पार्टी तो वही चला रहा था ना, उसने बड़ी हिम्मत की है पार्टी के लिए। तो फिर क्यों निकाला खान साहब ने? तो मैं तो आपको बता रहा हूँ कि मुझे तो पता नहीं है कि खान साहब ने निकाला है, खान साहब ने नहीं निकाला। अभी इसने कान भर दिए? लाजमी कान भरे होंगे, लाजमी, ये तो लाजमी बात है। अच्छा, ये लोग कह रहे हैं कि जो रिसेंटली खान साहब ने, पीटीआई ने जो शेर अफजल मरवत को निकाला है पार्टी से, ये ठीक नहीं किया। और लोगों से भी जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या कहते हैं इस हवाले से, क्या राय रखती है, क्या सोच रखती है शेर अफजल मरवत के बारे में। मरवत साहब का नाम आपने सुना होगा, बड़ी खिदमत है पार्टी के ऊपर, भागदौड़ की है, इलेक्शन कैंपेन की है पार्टी के लिए। जब ये फैसला हुआ है, खान साहब ने जो पार्टी से बरतरफ किया है, निकाला है पार्टी से, नोटिफिकेशन बाकायदा आया है, तो ये जो फैसला है गलत हुआ है ठीक हुआ है? मेरे ख्याल से गलत हुआ, क्योंकि उन लोगों का मेन बंदा था ना पार्टी का, तो मेरे ख्याल से गलत हुआ है, क्योंकि नहीं निकालना चाहिए था इस तरह। शायद मेरे ख्याल से जो इन्फॉर्मेशन मिली होगी, जिस तरह आप लोगों ने बात की है कि पार्टी को जो इन्फॉर्मेशन मिली होगी उस मरवत साहब के बारे में, शायद वो गलत हो, तो मेरे ख्याल से गलत हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से ताल्लुक वैसे? पबी से। पबई से? नौशहरा पबी से। अच्छा, ये बताइएगा, रिसेंटली अभी फैसला हुआ है, खान साहब ने फैसला किया है, मरवत साहब को पार्टी से निकाला है। ये जो फैसला हुआ है, पीटीआई ने जो फैसला किया है, ये ठीक किया है गलत किया है? ठीक किया है। रीज़न? बस जो क्या करते हैं अच्छे के लिए करते हैं ना। खान साहब जो फैसला करते हैं वो ठीक करते हैं, आपको कबूल है? हमें कबूल है। थैंक यू। अच्छा, ये आप बताइएगा, जो फैसला हुआ है ठीक हुआ है गलत हुआ है? ठीक है यार, ठीक हुआ है। हाँ आप क्या कहते हैं? ठीक हुआ है। आप? वो तो ठीक हुआ है, वो सबके लिए अच्छा बोलता है, अच्छा करता है। मतलब फैसला जो हुआ है ठीक हुआ है, खान साहब ने जो फैसला किया ठीक किया है? ठीक किया। आप क्या कहेंगे जी? बिल्कुल सही किया है। खान साहब ने जो फैसला किया ठीक किया है? खान साहब ने जो फैसला किया वो ठीक किया है। ठीक किया है। आप? बस ठीक किया है। ठीक किया है। यहाँ पे तकरीबन अक्सरियत जो लोग हैं वो यही समझते हैं कि खान साहब ने जो फैसला किया है वो ठीक। आप बताइएगा, फैसला जो हुआ है ठीक हुआ है गलत हुआ है? कैसे? वजह ये है, लेकिन वो पार्टी के आदमी क्यों निकाला था?
जो लड़ने कटे में वो लड़ रहा था ना, अभी तो पहुंच गए तो ये निकाला था। खबरें तो ये आ रही कि वो डिसिप्लिन का ख्याल नहीं रखते पार्टी के अंदर, तो इस वजह से पार्टी से निकाले खान साहब ने। वो जो भी कर ले, लेकिन वो उसके वो पुराना आदमी है ना, क्यों निकाला? पार्टी के लिए खिदमत है अब ये। हाँ कर रहा था, लेकिन क्यों निकाला था? अच्छा नहीं किया। अच्छा, तो और दोस्त भी इधर आ गए हैं। आप बताइएगा, रिसेंटली फैसला हुआ, इधर बात सुन, रिसेंटली फैसले हुए खान साहब ने मरवत को निकाला। जानते हैं मरवत को? नहीं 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 जानते? नहीं जानते। अच्छा, जो फैसला हुआ है उनको निकाला है पार्टी से, ठीक किया गलत किया है? पुख्तो के अच्छा जी, मरवत साहब ची कम दे आगा इमरान खान द पार्टी नो बेस्तलो دا فیصله به وباسي ویلې به وباسي چې مونږ ولاړ یو کنه خیل درې دا عمران خان چې کم دی کنه دا مونږ پور سپورٹ کو یار ګوله بو کا تا کې اچھا کیا مروت کو پارٹی سے نکالنے ٹھیک کیا غلط کیا ہے؟ خدے دی مڑ کیوں باستے عمران خان زندہ آپ کیا باد کہتے ہیں؟ غلط کیا ہے؟ غلط کیا ہے غلط کیا ہے. کیا حال چال ہے؟ خیریت سے؟ شکر الحمدللہ. کیا نام ہے، کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ جی میرا نام کامران خان ہے اور نوشہرہ سے میرا تعلق ہے. نوشہرہ سے آپ کا تعلق ہے. آپ کو پتہ ہے ریسنٹلی خان صاحب نے فیصلہ کیا مروت کو پارٹی سے نکالا ہے، یہ جو فیصلہ ہوا ہے غلط ہوا ہے ٹھیک ہوا ہے؟ جی دیکھیے اگر خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے اور میرا خیال یہ نہیں ہے کہ اس نے فیصلہ خود کیا ہے، یہ کسی نے ان کا کان بھرا ہے، لیکن یہ فیصلہ جو ہے وہ مجھے سراسر غلط لگ رہا ہے. آپ کو غلط لگ رہا ہے کہ خان صاحب نے جو فیصلہ کیا غلط کیا ہے؟ جی بالکل غلط کیا. جی دیکھیے اگر جس وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے جو دہشت اور خوف کا جو ماحول تھا نا، کوئی نہیں نکلتا تھا، نہ بچہ نکلتا نہ بڑا لیڈر نکل سکتا تھا. اس وقت جو آدمی کھڑا تھا وہ شیر افضل مروت تھا. انہوں نے ایک مردے ہوئے پارٹی کو دوبارہ زندہ کیا اور ایک نوجوانوں کو ایک نئی جدوجہد سکھائی. اسی وجہ سے جو ہے وہ ان کی شہرت جو ہے وہ بلندیوں تک پہنچ گئے. اور جو پارٹی کے جو چھوٹے موٹے لوگ تھے نا، انہوں نے یا خان صاحب کے کان بھرے ہوتے یا ان کے خود فیصلہ کیا، یہ بھی ہم نہیں سمجھتے کہ پتہ نہیں ہے. بڑی خدمات ہے مروت صاحب کی پارٹی کے اوپر، تو پھر خان صاحب نے یہ فیصلہ کیوں کیا؟ کس نے یہ انفارمیشن دی ہوگی خان صاحب کو؟ اگر دیکھا جائے تو خان صاحب سے کچھ لوگ ملتے جلتے ہیں نا، اگر خود جو ہے وہ مروت صاحب کو ایکسیس نہیں ہے اندر جانے کی؟ نہیں، ان کو موقع بھی نہیں دیا جاتا کہ خان صاحب سے ملنے کا. اگر خان صاحب سے وہ خود ملے ہوتے تو کبھی پارٹی سے نہیں نکل سکتا. وہ ان کو پتہ ہے نا جو لوگ پارٹی کے خلاف سازش کر رہے ہیں یا جو لوگ ان کے خلاف سازش کر رہے ہیں. تو اس وقت مروت صاحب کو نظر ثانی کی اپیل کرنی چاہیے خان صاحب کو؟ بالکل کرنی چاہیے. ہم عوام جو ہے وہ خاص کر وہ ہمارے پشتون اور مدوت لوگ جو ہے ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم کھڑے رہیں گے چاہے وہ ہمارے پارٹی سے تعلق ہو کہ نہ ہو. لیکن وہ ایک دلیر آدمی ہے، پختون آدمی ہے، وہ مشکل وقت میں کھڑا رہتا ہے، ہم ضرور ان کا ساتھ دیں گے. اچھا، وہ ایک دلیر آدمی ہے، بہادر آدمی ہے، بڑی خدمات ہے پارٹی کے اوپر. آپ کیا سمجھتے ہیں جو فیصلہ ہوا ہے ٹھیک ہوا ہے غلط ہوا ہے؟ یار اس کو میرا جو خود رائے ہے نا اس کی وہ ہے کہ مروت میں ایک پارٹی سے بھی میرا تعلق نہیں ہے، لیکن مروت جو ہے وہ ایک اچھا انسان ہے، اس کی باتیں جو ہے وہ بالکل صاف باتیں کرتا ہے، دلیر آدمی ہے. اور باقی تو پی ٹی آئی کا ان کا اپنا مسئلہ ہے نا کس وجہ سے نکال، لیکن جو مروت ہے وہ خود صحیح بندہ ہے نا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو انفارمیشن ملی ہے خان صاحب کو مروت کے حوالے سے یہ غلط ملی ہوگی؟ یہ تو ان کو پتہ ہوگا نا، اس پر ہم تو رائے نہیں دے سکتے. لیکن ہم اگر مروت کے بارے میں پوچھتے تو دلیر ہے، پٹھان ہے، صحیح ہے، ہم اس کو بس سپورٹ کرتے ہیں نا. مروت سپورٹ کرتے کہ وہ بہادر ہے اور پارٹی کے اوپر اس کی خدمات بھی ہے، کیونکہ الیکشن کمپین میں وہ باہر نکلا تھا، کوئی طے نہیں گراؤنڈ کے اوپر. آپ یہ سمجھتے ہیں؟ ہاں بالکل. لیکن یہ ہے کہ بس ہم زیادہ میں آپ کو یہ بات کر دوں کہ میرے ایک پارٹی سے بھی تعلق نہیں ہے، صرف پٹھان کی وہ ہے. مروت جو ہے اس کی باتیں بہادری سے مطمئن ہے کہ مروت ہاں اس پر، اور باقی ان کا اپنا بانی چیئرمین جو ہے ان کا فیصلہ نکالے یا نہ نکالے اس سے ہمارا کام نہیں ہے. لیکن ہم جو مروت ہے وہ صحیح بندہ ہے. آپ یہ سمجھتے کہ جو فیصلہ کی غلط کیا ہے؟ آپ بتائیے گا جو فیصلہ ہوا ہے ریسنٹلی نکالا ہے خان صاحب نے مروت کو، کیسا فیصلہ ہے؟ یار عمران خان نے جو فیصلہ کیا ہے وہ ٹھیک کیا ہے. وہ بانی ہے، چیئرمین ہے، وہ جو ان کے پاس اختیار ہے، اس کے پاس اختیار ہے. مطلب وہ مروت صاحب کہہ رہے کہ جو انفارمیشن خان صاحب کو ملی ہے، جس نے بھی کان بھرے ہے، وہ ٹھیک انفارمیشن خان صاحب کو نہیں ملی، کیونکہ مروت کو ایکسیس نہیں ہے اندر جانے کی، وہ ملتے نہیں زیادہ تر، اور لوگ ملتے اور وکلاء حضرات ملتے ہیں. لیکن جو انفارمیشن ملی ہے بقول مروت صاحب کے وہ ٹھیک نہیں ہے. وہ ٹھیک ہوگی یا نہیں ہوگی یہ تو خان صاحب خود جانتا ہے نا. اس نے فیصلہ کیا ہے کہ نکالو تو اس نے نکالے تو ٹھیک جو فیصلہ ہوگا وہ سر آنکھوں پر. عوام کی رائے آپ نے سنی، آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس بک میں کیجیے. مجھے بلال احمد کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.